अस्सलाम वालेकुम भाई। तो क्या हाल है? इंशाल्लाह खैरियत से होगे। तो भाई आज हम बनाने वाले हैं 30 वाट का एलईडी सेवर। तो भाई बस वीडियो को लाइक कर दें, अगर चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि आप जब भी मैं नई वीडियो बनाऊं तो प्रॉपर आपके पास पहुंचे और आप देखें तो इससे आपको सीख मिले। तो भाई कुछ चीज़ें होती हैं जो हमारा काम होता है आपको बताना, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो आपको सही तरह से नहीं समझाते, सही तरीके से नहीं बताते। तो भाई ये देखें, मैंने एलईडी सीवर तैयार किया है, ये देख सकते हो, ये मैंने खुद तैयार किया है। ये नीचे वाला एलईडी सेवर वाला सिस्टम लगा हुआ है, सर्किट भी वही लगा हुआ है, लेकिन ये चिप अलहदा है। ये मैंने खुद रिपेयर की है, खुद बनाई है, ये चलती भी है और इसके ऊपर मैंने वीडियो भी बनाई थी, आप जाके देख सकते हो। तो भाई बाज़ों का यूट्यूब पर मैं देखता हूँ, आप भी देखते होगे कि यूट्यूब पर जो सिस्टम होता है कुछ भी फेंक के देते हैं, डाल देते हैं, ये चीज़ वो चीज़ फलानी चीज़, जो चीज़ ख़राब नहीं होती उसके ऊपर भी वीडियो बना के आपको भेज देते हैं। तो भाई आपने करना क्या है, वीडियो को देखना लाजमी है कि क्या ये चीज़ ख़राब है और जो हमें दिखा रहा है वो बिल्कुल ठीक है या नहीं। तो आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखें, ये एलईडी सेवर चालू है, ये नहीं है, देख सकते हैं, समझ आई भाई। तो मैं ये चीज़ जो ख़राब है ना वही आपको दिखा रहा हूँ कि ये चीज़ ख़राब है, यही मैं आपको बना के दिखा रहा हूँ। मैं यूट्यूब चेक करता हूँ, अक्सर मैं देखता हूँ अपने कारीगर हजरात की वीडियोस, तो उसमें नई चीज़ को आगे रख देते हैं कि यार इसको ना आप इस तरह से रिपेयर कर सकते हो। तो वो कैसे समझ आएगी, क्योंकि वो तो नहीं है, बिल्कुल ठीक है, उसे रिपेयर करना कौन सा मुश्किल है। अब मैंने इस्त्री की वीडियो देखी थी, रोंड भी कहते हैं, बाज़-औक़ात इस्त्री भी कहते हैं। तो वो अक्सर मैंने वीडियो देखी है कि नई जो इस्त्री होती है उसके ऊपर आपको बताते हैं कि आपने इसको स्पीड कंट्रोल कैसे करनी है, गर्म होती है, ठंडी होती है, ये चीज़ वो नई इस्त्री पर बताते हैं। लेकिन नहीं, ये गलत चीज़ है। अगर आपने देखना है कि आपने क्या देखना है कि आप जो पुरानी चीज़ हो वही आपने देखनी है, क्योंकि जो पुरानी चीज़ होगी, आपके पास भी पुरानी चीज़ है तो आपने साफ-ज़ाहिर है आपको पता चलेगा ना पुरानी चीज़ के ऊपर ना, नई चीज़ में वो मसला होगा ही नहीं जो आपको चाहिए था या जिसके बारे में आपको जानना था। तो इसलिए भाई मेरी वीडियो को लाइक लाज़मी कर दिया करो। मैं जो चीज़ बनाता हूँ बिल्कुल ओरिजिनल बनाता हूँ, मेरे चैनल में आप जाके देख सकते हो। और वीडियो को लाइक और लाज़मी चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो भाई। तो अभी सबसे पहले हम इसे खोल लेते हैं। ये आप देख सकते हो, इसमें अंदर सर्किट है, नीचे अलहदा सर्किट इसमें नहीं है, कंपनी शुदा नहीं है, बस छोटी मोटी कंपनी का ही होगा। तो आप देख सकते हैं इसमें मैंने पहले निशान लगाया हुआ है, ये देखें, ये बल्ब जले हुए हैं, ये बल्ब जले हुए हैं, सिर्फ 2 बल्ब। मकसद आप इनमें से एक को रिपेयर करोगे तो ये चल जाएगा, ठीक है। रिपेयर आपने क्या करना है, इस बल्ब को आपने तोड़ देना है, पहला जो सबसे पहला काम है, आपने इस बल्ब को तोड़ देना है, ठीक है भाई। उससे बाद आपने क्या करना है, सर्किट को चेक करना है। ये जो सर्किट होता है ना, बाज़ों का ये भी ख़राब हो जाता है। ये 2 अलग-अलग चीज़ें हैं, ये एक चीज़ नहीं है। ये अलहदा लाइट भी जल सकती है इस सर्किट के अलावा, ये अलहदा सर्किट चल सकता है इस लाइट के अलावा, इन लाइटों के अलावा ये अलहदा सर्किट भी चला सकते हो आप। मैंने चलाया है, इस्तेमाल किया है, मैंने वीडियो भी बनाई है उसके ऊपर अलहदा-अलहदा सर्किट में। तो ये दोनों चीज़ें अलहदा हैं। आपने क्या करना है, अभी हम इसे चेक करेंगे, इसका सर्किट चेक करेंगे कि चालू है या नहीं, या इसकी लाइटें चेक करेंगे। ठीक है भाई, शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पे रखा हुआ है चेक करने का तरीका। आप बाज़ का लोग ट्यूज़र से भी चेक करते हैं, उससे ना चेक किया करें, उससे करंट लगने का बहुत ज़्यादा मसला होता है। चेक करने से पहले आप सबसे पहले आप चेक करेंगे इसमें करंट आ रहा है या नहीं, इसमें करंट आ रहा है, ठीक है भाई। तो अभी आप चेक करेंगे सर्किट में करंट आ रहा है, ये देख रहे हैं, ये जमा का निशान बना हुआ है, यहीं से वायर इसकी शुरू हो रही है, ये छोटे कैपेसिटर से शुरू होती है। एक ये जमा का निशान बना हुआ है, एक आपने इस ये कैपेसिटर की इस तार से आपने चेक करना है, क्या ऐसे चेक करना है, आपस में टकार के चेक करना है कि चल रहा है या नहीं चल रहा। तो ये नहीं चल रहा, सर्किट इसका चालू नहीं है, लेकिन आपको बत्ती चेक करा देता हूँ, ये देखें, ये नहीं चल रहा। अगर एक पर भी लगाता तो ये चल जाता है, इसमें मसला कोई नहीं है। तो आप क्या कर सकते हैं, यही लाइटें आप चालू कर सकते हैं किसी और सर्किट से। वो कैसे करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें भाई, ये मेरे पास सर्किट पड़ा हुआ है, ये कहाँ से मैंने निकाला मैं आपको बताता हूँ। ये देखें, ये इसकी लाइट ख़राब है, सर्किट ठीक है, ये इसकी सर्किट ख़राब है या लाइट ठीक है, इन दोनों में कुछ भी हो सकता है, ठीक है भाई। तो मैंने ऐसे सर्किट मतलब एलईडी सेवर जो है ना, उनमें से ये सर्किट निकाला है,
اب میں کیا کروں گا، آپ کو یہ چالو کر کے دکھاتا ہوں، یہ کیسے چالو کرتے ہیں میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ سرکٹ بھی یہی رہے گا لیکن یہ چالو یہ کرے گا سرکٹ، ٹھیک ہے بھائی۔ پہلے میں آپ کو چالو کر کے دکھاتا ہوں یہ کیسے چالو کرنا ہے۔ یہ سب سے پہلے آپ نے سیریز لیڈ لے لینی ہے۔ ابھی یہ دیکھیں میں اس کو دیسی جگاڑ کے ساتھ چلا رہا ہوں۔ یہ آپ نے کام سیریز کے اوپر ہی کرنا ہے، یہ نہ ہو کہ آگ واگ لگ جائے، بعض اوقات فارمولے غلط بھی ہو جاتی ہیں۔ تو ابھی ہم نے اس کو لگا دیا ہے۔ اچھا ابھی میں اس کی تار لگاؤں گا، میں اس کو چیک کروں گا سرکٹ کو۔ کرنٹ آ رہا ہے اس میں، دھوپ زیادہ ہے اس سے دکھ نہیں رہا، تو میں اس بلب کو یہاں پہ رکھتا ہوں، یہ ریڈ والی سائڈ پہ۔ اس میں ارتھ لگتا ہے، اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے، کا ارتھ بھی اس میں لگتا ہے۔ تو آپ نے اس جو پہلے سرکٹ لگا ہوا ہے نا اس کا کنیکشن آپ نے کاٹ دینا ہے سب سے پہلے۔ یہ دیکھیں بھائی یہ جل رہا ہے، دیکھ رہے ہو، یہ سیریز کے اوپر میں نے لگایا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ بالکل زبردست جل رہا ہے۔ تو اس طرح سے آپ اس کو چالو کیسے کر سکتے ہو میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ جو دو بلب ہیں ان کو آپ نے توڑ دینے ہیں۔ اب یہ سمجھ لیں کہ یہ سرکٹ کا جو سسٹم ہے نا یہ علیحدہ ہو گیا، لائٹوں کا علیحدہ ہو گیا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ایک ٹاکہ آپ نے یہاں پہ لگا دینا ہے ریڈ کا، ٹھیک ہے۔ جو اس کی سرکٹ کی بلیک تار ہے نا وہ آپ نے یہاں پہ لگا دینی ہے۔ مزید میں آپ کو لگا کے بھی دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے بھائی۔ آپ نے بلیک یہاں پہ لگانی ہے، ریڈ یہاں پہ لگانی ہے۔ تو ابھی میں آپ کو لگاتا ہوں پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ تو بھائی ابھی دیکھ سکتے ہیں میں نے اس کو ٹاکے لگا دیے۔ ابھی میں کیا کروں گا، یہ جو سرکٹ ہے نا اس میں ڈالوں گا، مزید آپ کو بعد میں بھی دکھاؤں گا، لیکن بھائی آپ سے درخواست یہ ہے کہ ویڈیو کو لائک لازمی کر دیا کرو یار۔ آپ کی نظروں میں آپ کے ایک لائک کی شاید نہ ہو اہمیت، لیکن ہم سے پوچھو کہ آپ کی لائک کی کتنی اہمیت ہے، تو اس لیے بھائی کہہ رہا ہوں، کہ ویڈیو کو لائک کر دیا کرو یار۔ آپ کے لائک کی یقین مانو بہت بہت اہمیت ہے، ہم سے پوچھو کہ کتنی اہمیت ہے۔ ہم یہاں پر سارا دن جو ویڈیو بناتے رہیں لیکن آپ کا ایک لائک بھی نہ ہو اور آپ کو پسند بھی نہ آئے ویڈیو، تو یہ سمجھ لو کہ ہماری ویڈیو کی کوئی اوقات نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے ہماری ویڈیو میں۔ بس اسی لیے بھائی کہتا ہوں آپ سے کہ میری ویڈیو کو لائک لازمی کر دیا کرو، کیونکہ میرے پاس اتنے نہیں ہوتا سیٹ اپ جو میں آپ کو دکھاؤں یا بناؤں۔ دماغ میں تو بہت کچھ ہے لیکن جیب میں کچھ نہیں ہے، سیدھی سی بات آپ کو بتا رہا ہوں۔ دماغ میں بہت کچھ ہے لیکن جیب میں کچھ نہیں ہے جو آپ کو میں بنا کے دکھاؤں یا کچھ کر کے دکھاؤں۔ لیکن جب آپ لائک کرو گے تو اس سے مجھے فائدہ ہوگا، تو انشاءاللہ جو مجھے ملے گا اس سے میں مزید اچھی چیزیں یا اچھے کام کر کے آپ کو دکھاؤں گا۔ تو بھائی یہ دیکھ سکتے ہیں یہ سرکٹ میں نے اس میں لگا دیا ہے، یہ سرکٹ ختم ہو چکا ہے۔ تو ابھی میں اس سے آپ کو چلا کے پہلے دکھا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں بھائی یہ ابھی سیریز پہ چل رہا ہے، یقین مانو سیریز پہ چل رہا ہے، ڈائریکٹ ابھی تک اسے نہیں چالو کیا۔ تو اس کی لائٹ چیک کرو ماشاءاللہ۔ اور بھائی کسی بھی چیز کی معلومات چاہیے ہو، کچھ بھی معلومات چاہیے ہو تو آپ بلا جھجک کمنٹس میں بتا سکتے ہیں، میں اس کے اوپر کوشش کروں گا جو
ہو سکے گا میں آپ کے لیے وہ آپ کو بنا کے بھی دکھاؤں گا انشاءاللہ، لیکن آپ کے سپورٹ کے ساتھ ایسے میں سے نہیں ہوگا۔ تو بھائی دیکھیں ابھی فٹ ہو چکا ہے، ابھی ہم اس سے چیک کرتے ہیں، یہ دیکھیں لائٹ چیک کریں۔ آپ بتائیں آپ کو ویڈیو کیسی لگی، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دینا بھائی، اور مزید بھی کسی چیز کی معلومات چاہیے تو آپ کمنٹس میں بتا دینا، میں آپ کے لیے اور بھی ویڈیو بنا دوں گا، ٹھیک ہے بھائی، انشاءاللہ آپ اگلی ویڈیو میں لیں گے۔ اوکے بھائی، اللہ حافظ۔